बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरिस बुर्ज हमन। एरिस आने वाला यह हफ्ता आप लोगों के लिए काफी हद तक बहुत बेहतर नजर आ रहा है, क्योंकि इस हफ्ते में आपका अपने शरीक हयात के साथ ताल्लुक काफी अच्छा रहेगा। इस हफ्ते आप अपनी फैमिली के साथ कहीं आउटिंग पर भी जा सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं, बाहर खाने खाने जा सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने शरीक हयात के लिए कोई कीमती तोहफा भी खरीदें। तो वो तमाम हम भी लोग जिनका अपने शरीक हयात के साथ किसी बात पर इख्तलाफ चल रहा था, तो इस हफ्ते आप लोगों के वो इख्तलाफात खत्म होते हुए नजर आ रहे हैं। हाँ, इस हफ्ते मोहब्बत का भी कोई नया रिश्ता बनता हुआ नजर आ रहा है, कोई नया ताल्लुक बन सकता है। तो वो तमाम हम लोग जो सिंगल हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, तो आप लोगों के लिए ये वक्त बेहतर रहेगा, यह हफ्ता अच्छा रहेगा। इस हफ्ते अगर आप रिश्ते की बात चलाना चाहते हैं तो बिल्कुल आप बात शुरू कर सकते हैं, रिश्ते की तलाश शुरू कर सकते हैं। अगर कहीं बात चल रही है तो रिश्ता फाइनल भी कर सकते हैं, क्योंकि इस हफ्ते नए ताल्लुकात, नए रिश्ते बनते जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस हफ्ते मामलात काफी अच्छे रहेंगे। और हाँ, वो तमाम लोग जिनका रिश्ता एक अरसे से किसी भी वजह से अटका हुआ था, रिश्ते में रुकावट आ रही थी, तो इस हफ्ते से ऐसी रुकावटें भी दूर होती हुई नजर आ रही हैं। घरेलू जिंदगी बेहतर रहेगी, मियां बीवी का रिश्ता भी अच्छा रहेगा, जैसे मैंने पहले बताया। तो घर का माहौल तो इंशाल्लाह अच्छा रहता हुआ नजर आ रहा है। इसके अलावा इस हफ्ते आप लोग काफी क्रिएटिव भी रहेंगे। आपके जहन में नए नए ख्यालात आएंगे, अछूते ख्यालात आएंगे। कुछ नया करने की कोशिश कर सकते हैं, कुछ बेहतर करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ये जो टाइम है, इस टाइम के अंदर अगर आप कोई भी नया काम शुरू करना चाहते हैं, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके लिए रिसर्च करना चाहते हैं, तो ऐसे तमाम कामों के लिए ये वक्त बहुत बेहतर रहेगा। वैसे इसके अलावा सेहत के हवाले से अगर हम देखें तो सेहत के हवाले से भी हफ्ता काफी बेहतर रहेगा, एनर्जेटिक रहेंगे। हफ्ते के आगाज से ही आप लोगों की जिंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आना शुरू हो जाएंगे, खुश रहेंगे और आप आस पास के लोगों को भी खुश रखने की कोशिश करेंगे। वो तमाम हम लोग जिनका आबाई जायदाद के हवाले से कोई मामला, कोई मुकदमा, कोई झगड़ा चल रहा था, तो वो एक तो झगड़ा खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। दूसरा, अगर आप आबाई जायदाद की खरीदो फरोख्त करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं, तो वो प्रॉपर्टी भी अच्छे पैसों पर सेल हो जाएगी। और यहाँ पर आपको अपने घर वालों की तरफ से, खुसूसन अपने बहन भाइयों की तरफ से भी सपोर्ट मिलेगी। अगर हम बात करें एजुकेशन की, तो स्टूडेंट्स के लिए भी यह वक्त काफी अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक रहेंगे, पढ़ाई में आपका ध्यान लगेगा, क्रिएटिव भी आप लोग रहेंगे, जहन में नए नए ख्यालात भी आएंगे, नए नए सवाल उमड़ेंगे, सवाल उभरेंगे, तो उन सवालों के जवाब भी तलाश करने की आप कोशिश कर सकते हैं। इसके अलावा वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं, उनके लिए मशवरा है कि इस हफ्ते आप लोगों ने पैसों के लेन देन में थोड़ा मोहतात रहना है, क्योंकि पैसों के लेन देन में आपका ही कोई करीबी साथी कहीं ना कहीं आपको चोट पहुंचा सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है। तो ऐसे लोगों से आपने थोड़ा बच के रहना है। तो पैसों के मामलात में आपने जल्दबाजी में कोई भी फैसला नहीं करना। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपका तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। अल्लाह आपको हासदीन के हसद से बचाए, अल्लाह आपको बुरी नजरों से बचाए, अल्लाह आपकी जिंदगियों में बरकतें लाए, अल्लाह आपको खुश रखे, खुशियां तकसीम करने की तौफीक भी दे। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बुर्ज सवार टॉरियंस, ये हफ्ता आप लोगों की घरेलू जिंदगी के लिए बहुत ही अच्छा हफ्ता साबित होगा, क्योंकि इस हफ्ते आप लोग अपने रिश्तों में एक नई एनर्जी महसूस करेंगे। ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं, उनके लिए ये वक्त अच्छा रहेगा, क्योंकि मियाँ बीवी के रिश्ते के दरमियान अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा हो जाएगी, एक दूसरे के लिए ज़्यादा कशिश महसूस करेंगे। और ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, तो हो सकता है कि इस हफ्ते आपको कोई एक स्पेशल इंसान मिल जाए, बंदा मिल जाए या बंदी मिल जाए, जिसकी भी आप तलाश में हैं। तो अगर आप पहले से मोहब्बत के रिश्ते में हैं, शादी करना चाहते हैं, रिश्ते की बात को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो लव मैरिजेस के लिए भी ये टाइम बेहतर रहेगा।
اور ویسے بھی اس ہفتے آپ لوگ کافی رومانٹک نظر آ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب چونکہ یہ سورج گرہن گزرا ہے تو سورج گرہن کے وجہ سے یہاں پہ ایک ٹرانزیشن بھی ہے، آپ کی زندگی میں کوئی ایک بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی کا رخ ہی بدل جائے، آپ کا لائف سٹائل بدل جائے، سوچنے سمجھنے کا انداز بدل جائے۔ اور ویسے بھی اس ہفتے آپ لوگ دوسروں کی مدد کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، دوسروں کی مدد کریں گے، غیر مشروط مدد کریں گے، اور کوئی دوسرا بندہ بھی آپ کے کاموں میں آپ کی مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو بے روزگار ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے بھی یہ ٹائم کافی بہتر نظر آ رہا ہے۔ تو اگر آپ بے روزگار ہیں تو جاب کے لیے آپ کو کوشش کرنی چاہیے، کوششیں تیز کر دینی چاہیے، کیونکہ اس وقت اگر آپ جاب کے لیے کوشش کریں گے تو آپ کو ایک اچھا بہتر روزگار ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور وہ تمام ٹورینز جو پیسوں کے حوالے سے پچھلے کچھ دنوں میں پریشان رہے ہیں، تو اس ہفتے انشاءاللہ تعالیٰ پیسوں کے حوالے سے جو پریشانی تھی وہ ختم ہو جائے گی، فائنانسز بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کا بھی کام تیز ہو جائے گا۔ اور ویسے بھی اس ہفتے آپ لوگ اپنے کریئر کو لے کر کوئی ایک اہم فیصلہ کر سکتے ہیں، کوئی ایک بڑا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو اگر اوورآل دیکھیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک نئی زندگی کا آغاز بھی ہو سکتا ہے، کچھ نیا شروع کر سکتے ہیں۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے، برکتیں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ درد پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ آپ کو حاسدین کی حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ جانائے برج چاوسا جانائز یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ایک انرجیٹک ہفتہ رہے گا، خاص طور پر رشتوں کے حوالے سے، اور مزید اگر ہم اسپیسیفک ہوں تو محبت کے معاملات کے حوالے سے، محبت کے لحاظ سے یہ ہفتہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ہفتہ رہے گا، کیونکہ اس ہفتے آپ لوگ اپنے پارٹنر کے جذبات کو سمجھنا شروع کر دیں گے، آپ اپنے پارٹنر کی بات سنیں گے تو آپ دونوں کے درمیان انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، رشتہ مضبوط ہوگا، اور وہ تمام جیمنائز جن کا رشتہ خراب ہو چکا تھا، اختلافات بڑھ چکے تھے، تو اب وہ اختلافات بھی ختم ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس ہفتے آپ لوگ کافی کریٹیو بھی رہیں گے، آپ کے ذہن میں نئے نئے خیالات آئیں گے، اچھوتے خیالات آئیں گے، کچھ نیا کرنا چاہیں گے، کچھ بہتر کرنا چاہیں گے۔ تو آپ لوگوں کو جو بھی کام کرنا ہے جلد بازی میں نہیں کرنا چاہیے، سوچ سمجھ کے آپ کو آگے بڑھنا چاہیے، کیونکہ یہ وقت بڑی سمجھداری سے آگے بڑھنے کا وقت ہے۔ اور اگر ہم کام کو دیکھیں، کاروبار کو دیکھیں، تو کام کی جگہ پر، کاروبار کی جگہ پر کہیں نہ کہیں کسی الجھن کا شکار بھی ہو سکتے ہیں، کوئی غلط فہمی ہو سکتی ہے، اپنے کولیگز کے ساتھ کسی بات کو لے کر کوئی غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ تو کام کی جگہ پر اگر ایسی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ کو بات کر کے اس غلط فہمی کو دور کر لینا چاہیے، بجائے اس کے کہ اس غلط فہمی کی آڑ میں بحث مباحثہ ہوتا رہے یا جھگڑا ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ اس ہفتے مالی معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ اور ہاں، اگر آپ کوئی بھی کاروبار کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، تو اگر آپ اپنے کام کے مطابق، کام کی مناسبت سے کوئی بھی نئی سکل سیکھنا چاہتے ہیں، کوئی نیا ہنر سیکھنا چاہتے ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے بھی یہ وقت بہتر رہے گا۔ تو آپ لوگ اپنے کاموں میں آگے بڑھتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کے انٹیوشنز بہت اچھے رہیں گے، آپ کو خواب آئیں گے، آپ کی چھٹی حص بہت اچھا کام کرے گی۔ پھر جیسے میں نے پہلے بتایا کہ آپ لوگ کافی کریٹیو بھی رہیں گے، نئے نئے خیالات آپ لوگوں کے ذہن میں بھی آئیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو خاموں کے ذریعے یا آپ کی چھٹی حص کے ذریعے آپ کو کوئی پیغام مل سکتا ہے۔ تو آپ نے جو بھی کام کرنا ہے، اپنی چھٹے حص کی آواز آپ نے لازمی سننی ہے، اس کے بعد ہی آپ کو کوئی فیصلہ کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے، برکتیں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ درد پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ آپ کو حاسدین کے حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ کینسیرینس، سب سے پہلے ہم رشتوں کی بات کرتے ہیں۔ رشتوں کے حوالے سے یہ ہفتہ تھوڑا آپ کو ووکل ہونا چاہیے، بات کریں۔ اگر آپ کا اپنے شریک حیات کے ساتھ کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے
تو सब्र तहम्मुल के साथ बुर्दबारी के साथ आपको बात करनी चाहिए, बर्दाश्त रख के आपको बात करनी चाहिए। और ख़ास तौर पर वो तमाम कैंसेरियंस जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं, उनकी लव लाइफ में भी कहीं ना कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग नजर आ रही है, और आपका ये जो रिश्ता है मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से खराब हो सकता है। तो अगर आप मिल बैठ कर गलतफहमियों को दूर करने की कोशिश करते हैं, तो आप दोनों मिलकर किसी नई एक्टिविटी में भी जा सकते हैं, कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, दोनों मियाँ बीवी मिलकर किसी नई डायरेक्शन में आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए मशवरा है कि आपको आपस में बात करनी चाहिए, एक दूसरे के कमजोरियों को पॉइंट आउट ना करें, एक दूसरे की कमजोरियों, एक दूसरे की खूबियों, खामियों को एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। और वैसे इस हफ्ते आप लोगों के जहन में कोई एक अजीब सा ख्याल आपको परेशान कर सकता है, एक सोच आपको परेशान कर सकती है, या फिर कुछ केसेस में यूं भी हो सकता है कि आपके आसपास का माहौल कुछ ऐसा रहेगा कि आप उस माहौल की वजह से परेशान रह सकते हैं, या फिर आपके घर का जो माहौल है उसकी वजह से आप परेशान रह सकते हैं। अब बात करते हैं उन तमाम लोगों की जो सिंगल है, रिश्ते की तलाश में है, मोहब्बत की तलाश में है। कि जितने भी सिंगल कैंसेरियंस हैं वो इस वक्त काफी एक्साइटेड रहेंगे नए रिश्तों को लेकर, नए रिश्तों को ड्रीम करेंगे, नए रिश्तों को सोचेंगे। तो वो तमाम लोग जो शादीशुदा हैं उन्हें अपनी अज़दवाजी जिंदगी बेहतर करने का मौका मिलेगा, और वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, उनका नया रिश्ता बनता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम पैसों के मामलात को देखें तो पैसों के हवाले से यह हफ्ता अच्छा रहेगा, माली हालात आपके काफी अच्छे नजर आ रहे हैं, एक्सपेंसेस बहरहाल ज्यादा रहेंगे, गैर जरूरी चीजों पर पैसा खर्च करेंगे, खाने पीने पर पैसा खर्च होगा। लेकिन इस ड्यूरेशन में मामलात कुछ अच्छे भी बनेंगे, क्योंकि इस ड्यूरेशन में गैर मुतवक्के तौर पर आपकी आमदनी भी हो सकती है। तो अगर आपने माजी में कोई लॉटरी प्राइज बॉन्ड खरीद कर रखा था, तो इस हफ्ते लॉटरी भी लग सकती है, प्राइज बॉन्ड लग सकता है, कोई डूबी हुई फंसी हुई रकम भी आपको मिल सकती है। और वो तमाम कैंसेरियंस जो अपने कामों के अंदर कुछ नई चीजें ऐड करना चाहते हैं, नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहते हैं, सोशल मीडिया को यूज करना चाहते हैं, वो अपने कामों में ऐसी नई टर्म्स, ऐसी नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। अल्लाह आपको हासबीन के हसद से बचाए, अल्लाह आपको बुरी नजरों से बचाए, अल्लाह आपकी जिंदगियों में बरकतें लाए, अल्लाह आपको खुश रखे, खुशियां तकसीम करने की तौफीक भी दे। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। बुर्ज असद, सबसे पहले हम रिश्तों की बात करते हैं। तो ल्यूज, ये जो हफ्ता है आपके रिश्तों को बहुत खास बना सकता है, और वो खास यूं बनेंगे कि आप छोटी छोटी चीजों को इम्पोर्टेंस दें, अपने पार्टनर की, अपने शरीक हयात की छोटी छोटी बातों को अहमियत दें, उसकी तारीफ करें, अपनी मोहब्बत दिखाएं। तो इससे घर का माहौल बेहतर होगा, पार्टनर के साथ आपका रिश्ता भी अच्छा हो जाएगा, वैसे आपका मूड अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक रहेंगे। और वो तमाम यू लोग जो सिंगल है वो काफी सोशल रहेंगे, आपकी सोशल लाइफ काफी अच्छी रहेगी, नए लोगों के साथ आपके ताल्लुकात बनेंगे, दोस्त बनेंगे, दोस्तों के साथ कहीं आउटिंग पर भी जा सकते हैं, घूमने फिरने जा सकते हैं। इसके अलावा इस हफ्ते आप लोगों का काम काफी बेहतर नजर आ रहा है, आपके कामों में बेहतरी के आसार नजर आ रहे हैं। और अगर पिछले दिनों में किसी गफलत की वजह से आपका कोई काम अधूरा रह गया था, नामुकम्मल था, तो अब आप लोग अधूरे काम मुकम्मल कर सकते हैं, पेंडिंग काम मुकम्मल कर सकते हैं। लेकिन काम की जगह पर आप लोगों ने अपने सीनियर्स के साथ, अपने बॉसेस के साथ भी ताल्लुकात को बेहतर बना के रखना है, क्योंकि कुछ केसेस में यूं भी हो सकता है कि आपका अपने बॉस के साथ, अपने अफसरान के साथ इख्तलाफ हो जाएगा। और वैसे भी इस हफ्ते आप लोगों को जो आपके मुखालिफिन हैं उन पर नजर रखनी होगी, क्योंकि आपके मुखालिफिन कहीं ना कहीं आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। और ख़ास तौर पर आपने अपने एटीएम कार्ड, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या ऑनलाइन जितनी एप्लीकेशंस हैं उन पर भी नज़र रखनी है, क्योंकि कहीं ना कहीं कोई नुकसान होता हुआ नज़र भी आ रहा है। तो पैसों के मामलात में आपने मुहतात रहना है।
تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے، برکتیں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کا تمام دکھ درد پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ آپ کو حاسدین کی حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ برج سنبلا ورگوس، اس ہفتے آپ لوگوں کو اپنی ذات کی اپنی کیئر کرنے ہوگی، اپنے لیے ٹائم نکالیں، اپنے آپ کو بہتر کریں، اپنی پرسنالٹی کو بہتر کریں، کیونکہ ضرورت رہے گی، کیونکہ آپ لوگوں کی توجہ ادھر ادھر کے کاموں میں زیادہ رہے گی، کام میں زیادہ مصروف رہیں گے، تو کاموں میں مصروف رہنے کی وجہ سے آپ کی اپنی پرسنالٹی جو ہے، جو آپ کی اپنی ذات ہے، وہ نظر انداز ہوتی رہے گی، تو آپ کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ ویسے اس ہفتے آپ کو نئی اپرچونٹیز ملیں گی، اگر آپ کچھ بھی نیا کرنا چاہتے ہیں، نئی جاب ڈھونڈنا چاہتے ہیں، نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنا چاہتے ہیں، تو اس ہفتے آپ کے سامنے نئی اپرچونٹیز آئیں گی، آپ کو لوگ مشورے بھی دیں گے، تو آگے بڑھنے کے لیے راستے بھی کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے دوستوں کی طرف سے سپورٹ بھی ملے گی، دوستوں کے ساتھ آپ کا اچھا وقت بھی گزرے گا، آپ کی گرومنگ بھی اچھی رہے گی، خوش قسمت بھی رہیں گے۔ وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں، ان کی لو لائف اچھی رہے گی، انڈرسٹینڈنگ رہے گی، ایک دوسرے پر اعتماد بھی کریں گے۔ اور خاص طور پر وہ تمام ورگوز جو کوئی نیا کانٹریکٹ کرنے والے ہیں، بزنس کانٹریکٹ کرنے والے ہیں، یا کسی کانٹریکٹ ڈیڈ پر سائن کرنے والے ہیں، یا کوئی قانونی قسم کی دستاویزات ہیں ان پر کام کر رہے ہیں، یا ان پر آپ نے سائن کرنے ہیں، تو آپ لوگوں کو بڑی سمجھداری کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ ایسا کام کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ لوگوں کی آمدن بھی اچھی رہے گی، پیسوں کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، معاملات آپ کی مرضی کے مطابق چلیں گے، اپرچونٹیز بھی نظر آ رہی ہیں، تو آگے بڑھنے کے لیے یہ ایک اچھا ہفتہ رہے گا۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے، برکتیں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کے تمام دکھ درد پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ آپ کو حاسدین کی حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ برج نسان لیبراز، آنے والے اس ہفتے میں آپ کو اپنے اوپر توجہ دینی چاہیے، اپنی کیئر کریں، اپنے گھر کے ماحول کو بہتر کریں۔ اب وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، شادی شدہ لوگوں کی پہلے بات کرتے ہیں، وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں انہیں اپنی ازدواجی زندگی کو بہتر کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ٹائم بہت اچھا ہو گیا ہے۔ آپ کا پارٹنر بھی آپ کے لیے کچھ بہتر کرنے کی کوشش کرے گا، آپ کو سمجھے گا، آپ کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کرے گا، تو یہاں پر آپ لوگوں نے بھی اپنے پارٹنر کو سمجھنا ہے، رشتے کو مضبوط کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ دوسری طرف اگر ہم لو لائف کو دیکھیں تو وہ تمام لوگ جو محبت کے رشتوں میں ہیں، ان کی لو لائف میں کچھ اپس اینڈ ڈاؤن آ سکتے ہیں، اختلافات رہ سکتے ہیں، یا پھر کچھ کیسز میں یوں بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تھوڑا ڈسٹینس ہو جائے، دوری ہو جائے۔ اس کے علاوہ اگر آپ حج عمرہ زیارات کے لیے جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ ٹائم بہتر ہے، آپ زیارات کے لیے جا سکتے ہیں، حج عمرے کا پلان بنا سکتے ہیں۔ اور وہ تمام لیبرا لوگ جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، انہیں اس ہفتے کچھ کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کوئی ایک اچھا آپشن نظر آ جائے گا۔ اور وہ تمام لیبرا لوگ جنہیں کام کی جگہ پر کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا پچھلے دنوں میں، اگر آپ کا کام تھوڑا سلو ہو گیا تھا، مندی کا رجحان تھا، پیسے آنے ہی رہے تھے، تو اب یہ جو رکاوٹیں اس قسم کی تھیں وہ رکاوٹیں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی، پیسوں کے معاملات بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے، آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا وقت ہے، اگر آپ کمپیٹیٹیو ایگزام میں جاتے ہیں تو بڑی اچھی کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کا کام کاروبار کچھ ایسا ہے کہ جنہیں ہر روز ہر وقت پیسوں کا لین دین کرنا پڑتا ہے، یا جن کا کام کیش کا ہے، انہیں پیسوں کے لین دین میں بہت محتاط رہنا پڑے گا، سمجھداری کے ساتھ آپ نے پیسہ دینا ہے، پیسہ لینا ہے، کیونکہ کہیں نہ کہیں کوئی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنی والدہ کی صحت کا خیال رکھنا ہوگا، والدہ کی صحت تھوڑی ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو کسی قسم کے بھی مقابلے میں ہیں، چاہے آپ کا عدالت میں کوئی کیس لگا ہوا ہے، یا پھر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، کمپیٹیٹیو ایگزام میں جا رہے ہیں، تو کامیابی نظر آ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ شاپنگ کرنا چاہتے ہیں، کچھ مہنگی چیزیں خریدنا چاہتے ہیں، زیورات خریدنا چاہتے ہیں،
या कुछ घरेलू चीजें खरीदना चाहते हैं तो ऐसी चीजें खरीदने की तरफ भी आपका रुझान थोड़ा ज्यादा हो सकता है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। अल्लाह आपको हासबीन के हसद से बचाए, अल्लाह आपको बुरी नजरों से बचाए, अल्लाह आपकी जिंदगियों में बरकतें लाए, अल्लाह आपको खुश रखे, खुशियां तकसीम करने की तौफीक भी दे। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। स्कॉर्पियंस, सबसे पहले हम रिश्तों की बात करते हैं। इस हफ्ते अपनी अंतर्राष्ट्रीय जिंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करनी होगी, क्योंकि राहु की वजह से आपकी जो डोमेस्टिक लाइफ है, बल्कि जो आपकी अजदवानी जिंदगी है, उसमें थोड़ी डिस्टर्बेंस आ सकती है। कोई मसला हो सकता है, मियां बीवी के दरमियान किसी बात को लेकर इख्तलाफ रह सकता है। तो हफ्ते का शुरू जो है ये किसी इख्तलाफ के साथ शुरू होता नजर आ रहा है, लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते जाएंगे ये इख्तलाफात खत्म होते जाएंगे। हफ्ते के आखिर तक घर का माहौल भी बेहतर हो जाएगा, इख्तलाफात भी खत्म हो जाएंगे। दूसरी तरफ वो तमाम लोग जो सिंगल हैं, सिंगल स्कॉर्पियंस के लिए ये हफ्ता काफी अच्छा नजर आ रहा है। वैसे भी इस हफ्ते आप लोग काफी सोशल रहेंगे, दोस्तों के साथ आपका अच्छा टाइम गुजरेगा, और इसके साथ साथ इस हफ्ते आपको किसी से मोहब्बत भी हो सकती है। तो मोहब्बत के रिश्ते बनते हुए भी नजर आ रहे हैं, नए ताल्लुकात बनते हुए, मोहब्बत के मामलात बनते हुए नजर आ रहे हैं। और वो तमाम स्कॉर्पियंस जो अपने काम की वजह से, कारोबार की वजह से परेशान हैं, तो हो सकता है कि ये हफ्ता भी कुछ ऐसा ही गुजरे। काम की जगह पर हालात कुछ ज्यादा अच्छे नजर नहीं आ रहे, कुछ आइडियल मामलात नहीं होंगे, कुछ रुकावटें होंगी, कुछ हल्की फुल्की परेशानियां होंगी, कुछ अप्स एंड डाउन बहेंगे, एक्सपेंसेस भी ज्यादा रहेंगे, आमदन भी बहरहाल होगी। लेकिन काम की जगह पर जो लोग जॉब कर रहे हैं उनके लिए मामलात कुछ ज्यादा अच्छे नजर नहीं आ रहे। हाँ, अगले हफ्ते से आपके मामलात काफी हद तक बेहतर हो जाएंगे, तो परेशानी की कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। ये कुछ दिन है, ये दिन कुछ आप लोगों को परेशान कर सकते हैं। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। अल्लाह आपको हासबीन के हसद से बचाए, अल्लाह आपको बुरी नजरों से बचाए, अल्लाह आपकी जिंदगियों में बरकतें लाए, अल्लाह आपको खुश रखे, खुशियां तकसीम करने की। सेजिटेरियस, सेजिटेरियंस, इस हफ्ते आप लोगों के एक्सपेंसेस काफी ज्यादा रहेंगे। नापसंदीदा किस्म के अखराजात हो सकते हैं, कुछ ऐसे अखराजात हो सकते हैं कि जो अखराजात आपने सोचे भी ना हो। गैर जरूरी जगहों पर पैसा खर्च करना पड़ सकता है, लेकिन इसके साथ अच्छी बात यह है कि आप लोगों की आमदन भी अच्छी रहेगी, पैसे आप लोग खूब कमाएंगे, पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो जब आप लोगों की आमदन अच्छी रहेगी तो आप लोग खुले हाथ से पैसा भी खर्च करेंगे। इसके अलावा आप लोगों का अपना रवैया बहुत अच्छा रहेगा, सोच पॉजिटिव रहेगी, एनर्जेटिक रहेंगे, दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा, खानों को आप एंजॉय करेंगे, घूमने करने जाएंगे, दोस्तों के साथ टाइम गुजारेंगे। वो तमाम सेजिटेरियंस जिनके बच्चे अभी छोटे हैं, स्कूल गोइंग बच्चे हैं, उन्हें अपने बच्चों की तरफ से कोई अच्छी खबर, कोई खुशी की खबर मिल सकती है। आपके बच्चों को पढ़ाई में कोई बड़ी कामयाबी मिल सकती है। इसके साथ साथ आपका जो अपने बच्चों के साथ ताल्लुक है वो भी बड़ा खूबसूरत हो जाएगा। आप अपने बच्चों पर फख्र महसूस करेंगे, अपने बच्चों की वजह से आप लोग काफी जज्बाती भी रहेंगे। और अगर हम काम को देखें तो काम की जगह पर इस हफ्ते आपको कोई भी काम अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि इस हफ्ते कुछ ऐसा नजर आ रहा है कि अगर आपने कोई काम अधूरा छोड़ा तो आगे चलकर वही काम आपके गले का फंदा बन सकता है, आपको मुश्किल दे सकता है, टफ टाइम दे सकता है। तो आपने जो भी काम करना है उसे पूरा करें। इसके अलावा स्टूडेंट्स के लिए भी टाइम अच्छा रहेगा। अगर आप फ्रेश ग्रेजुएट हैं, इंटर्नशिप के लिए जाना चाहते हैं या कुछ जॉब के लिए जाना चाहते हैं, तो आपको नई जॉब के लिए कोशिश करनी चाहिए, इंटर्नशिप के लिए कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि ये वक्त आपके लिए अच्छा रहेगा। इस वक्त अगर आप कोशिश करेंगे तो आपको डिग्री कंप्लीट करने के फौरन बाद ही कोई अच्छी जॉब, अच्छी इंटर्नशिप मिलती हुई भी नजर आ रही है। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे।
اللہ آپ کو حاسدین کے حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ کیپریکارن برج جتی کیپریکارنینس، اب آپ لوگوں کے لیے کچھ نئے معاملات بنیں گے۔ سٹورج گرہن گزر گیا ہے، نئی تبدیلیاں ہیں، نئے معاملات ہیں، ایک ٹرانزیشن کا ٹائم ہے۔ اب آپ لوگوں کی زندگی ہو سکتا ہے کہ پہلے جیسی نہ رہے، آپ لوگوں کی زندگی ہو سکتا ہے کہ مکمل طور پر ہی بدل جائے، آپ کے کام کرنے کا انداز بدل جائے، طریقہ کار بدل جائے۔ تو یہاں پر آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ آگے بڑھتے رہیں، نئی تبدیلیوں کو قبول کریں، کیونکہ یہ جو نئی تبدیلیاں آپ کے لیے آ رہی ہیں آپ کے لیے بہت اچھی رہیں گی، فیوچر میں اس کا رزلٹ آپ کو بہت اچھا ملے گا۔ رشتوں کو اگر دیکھیں تو وہ تمام لوگ جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، اس ہفتے آپ کا کسی کے ساتھ رشتہ بن سکتا ہے، کوئی نیا تعلق بن سکتا ہے۔ اگر رشتے کی بات چل رہی ہے تو وہ رشتہ فائنل بھی ہو سکتا ہے۔ اور وہ تمام کیپریکارنینز جو محبت کے رشتے میں تھے، اگر آپ دونوں کے درمیان کسی بات کو لے کر دوری آ گئی تھی تو اس ہفتے سے وہ دوریاں بھی ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ کام کی جگہ پر حالات کچھ ایسے رہیں گے کہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ اپنے کاموں میں بڑے انرجیٹک ہوں، بہت کریٹیو ہوں، نئے نئے خیالات پیش کریں، کام کرنے کا انداز بہت بہتر ہو، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے کام کی جگہ پر آپ کے کاموں کو ویسے اپریسیشن نہ ملے، آپ کے کاموں کی تعریف نہ کی جائے، یا آپ کے کاموں کی اچھی پہچان نہ بنے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، کیونکہ اس وجہ سے آپ لوگ تھوڑے بے چین بھی رہ سکتے ہیں۔ آنے والے ہفتے میں معاملات مزید بہتر ہو جائیں گے، تو اس ہفتے آپ لوگوں نے پریشان نہیں ہونا۔ کریئر میں کچھ ہلکی پھلکی رکاوٹیں رہ سکتی ہیں، اپس اینڈ ڈاؤن رہ سکتے ہیں، ویسے اس ہفتے آپ لوگوں کو کھل کے بات کرنی چاہیے۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو کھل کے اپنی محبت کا اظہار کریں۔ اگر آپ کو کسی سے کوئی بھی گلہ شکوہ ہے تو آپ لوگ بڑے اچھے انداز میں، ایک زبردست انداز میں اپنے گلے، اپنے شکوے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے اپنی کوئی بھی بات، ایسی کوئی بھی بات اپنے دل میں دبا کے نہیں رکھنی، آپ کو بات کرنی چاہیے، کیونکہ آپ اگر بات کریں گے تو آپ لوگوں کا موڈ ویسے اور اچھا رہے گا، معاملات کافی بہتر رہیں گے، ورنہ کوئی ایک بات آپ کے ذہن پر سوار رہے گی اور آپ کو پریشان رکھ سکتی ہے۔ اور وہ تمام کیپریکارنینز جو کوئی بھی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، جہاں تک کہ محبت میں کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، تو یہاں سے آپ نے تھوڑا بولڈ ہونا ہے، کانفیڈنٹ ہونا ہے۔ یہ ہفتہ سوچ بچار کرنے کا ہفتہ نہیں ہے، پلاننگ میں، خوابوں خیالوں میں ٹائم ضائع نہیں کرنا۔ آپ لوگوں کو اس ہفتے آگے بڑھ کے اپنی مرضی کی بات کہہ دینی چاہیے، جو آپ کہنا چاہتے ہیں آپ کو کہنا چاہیے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لے کر آئے، برکتیں لے کر آئے، خوشیاں لے کر آئے، خوشحالیاں لے کر آئے۔ اللہ آپ کا تمام دکھ درد پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ آپ کو حاسدین کے حسد سے بچائے، اللہ آپ کو بری نظروں سے بچائے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکتیں لائے، اللہ آپ کو خوش رکھے، خوشیاں تقسیم کرنے کی توفیق بھی دے۔ وہ ڈن ایکویرینس اس ہفتے آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے۔ سب سے پہلے ہم رشتوں کی بات کر رہے ہیں، شادی شدہ جوڑوں کی بات کر رہے ہیں، تو اس ہفتے آپ لوگوں نے اپنے رشتے کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے، اپنے تعلق کو خوبصورت بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ وہ تمام ایک رشتے لوگ، شادی شدہ جوڑے جن کا آپس میں اختلاف چل رہا ہے، کسی بات کو لے کر جھگڑا چل رہا ہے، تو آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ اچھے دنوں کو یاد کریں، اچھی باتوں کو یاد کریں، اختلافات کو ختم کریں، کیونکہ اس وقت اگر آپ اختلافات کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو بڑی آسانی سے اور بڑی جلدی اختلافات ختم بھی ہو جائیں گے۔ اور وہ تمام لوگ جو سنگل ہیں، رشتے کی تلاش میں ہیں، آپ لوگوں کو اس ہفتے تھوڑا مزید انتظار کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور وہ تمام لوگ جو پہلے سے رشتے میں ہیں، محبت کے رشتے میں ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کا اپنے پارٹنر کے ساتھ کسی بات کو لے کر اختلاف ہو جائے، یا پھر آپ اپنے اس رشتے سے ہی بور ہو جائیں، تو بوریت والے آثار بھی نظر آ رہے ہیں۔ آپ کچھ سپیس لینا چاہیں گے، کچھ ٹائم لینا چاہیں گے، کچھ بریک لینا چاہیں گے۔ اور ہاں، اس ہفتے آپ کو پیسوں کے حوالے سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ پیسوں کے معاملات بہتر رہیں گے، قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ اگر آپ کوئی کاروبار کر رہے ہیں تو نئے کاروباری لوگوں کے ساتھ تعلقات بنیں گے، آپ کی اچھی ڈیلز ہوں گی،
पैसे आप लोग खूब कमाएंगे। तो कारोबारी लोगों के लिए ये हफ्ता अच्छा रहेगा। पैसों के हवाले से परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। सेहत भी आप लोगों की अच्छी रहेगी। तो आप लोग एनर्जेटिक भी रहेंगे। एनर्जेटिक रहेंगे तो आप लोग कई जराए से पैसा कमाने की कोशिश करेंगे। अब देखिए, जुपिटर आप लोगों के लिए अच्छी जगह पर है। चांद की पोजीशन अच्छी है, नया चांद भी है। अब आप लोगों के लिए मामलात बेहतर भी हो रहे हैं। कई जराए से पैसा कमा सकते हैं। तो अगर आप ऐसा कोई भी कारोबार करना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो बिस्मिल्लाह कीजिए। वक्त अच्छा है, आपको आगे बढ़ना चाहिए, नया काम शुरू करना चाहिए। बस इस हफ्ते आप लोगों ने बहस मुबासों से बचना है। किसी के साथ कोई भी ऐसी बहस नहीं करनी, ऐसी बात नहीं करनी जो आगे चलकर झगड़े की शक्ल अख्तियार कर जाए। वो तमाम लोग जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए भी ये वक्त काफी अच्छा रहेगा। रूहानियत की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा। रूहानी मामलात में आपकी दिलचस्पियां थोड़ी ज्यादा हो जाएंगी। और जैसे मैंने शुरू में बात की कि घर के माहौल को बेहतर बना के रखने की आपने खुद कोशिश करनी है, वरना इस हफ्ते आपके घर का माहौल थोड़ा अफरा तफरी वाला भी हो सकता है। मेहमानों की आमदोरफ्त रह सकती है, और मेहमानों की आमदोरफ्त हफ्ते के शुरू से ही नजर आ रही है। गैर मतवक्के मेहमान हो सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोगों ने सब्र भी करना है। मेहमान वैसे भी रब की रहमत होते हैं। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। जहूद पैसियंस, ये हफ्ता आप लोगों के लिए एक नई एनर्जी वाला हफ्ता रहेगा। अभी सूरज ग्रहण गुजरा है। अब आप लोगों के लिए कुछ मामलात बिल्कुल नए हो जाएंगे। आप अपनी जिंदगी में कुछ नई तब्दीलियां देखेंगे। आपके ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। नए लोगों के साथ ताल्लुकात बनेंगे। लेकिन इस सारे मामले में आपने अपने जज्बात को कंट्रोल में रखना है, क्योंकि आप लोग अपने रिश्तों को लेकर, अपने ताल्लुकात को लेकर अक्सर काफी जज्बाती हो जाते हैं। तो जरूरी नहीं कि हर रिश्ता, हर ताल्लुक आपकी मर्जी के मुताबिक हो। तो कुछ ताल्लुक, कुछ रिश्ते इस हफ्ते आपकी मर्जी के खिलाफ भी जाएंगे। तो इस वजह से मनफी ख्यालात, कुछ थका देने वाले ख्यालात आपके जहन में आते रहेंगे। दूसरी तरफ आप लोग काफी कॉन्फिडेंट रहेंगे, अट्रैक्टिव रहेंगे, और इसके साथ साथ आप लोग एनर्जेटिक भी रहेंगे। तो अगर आप कुछ भी नया करना चाहते हैं, कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो आप लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। तो पाइसियंस, आप लोग नए काम तो शुरू कर सकते हैं, नए कारोबार भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन पैसों के लेन देन में आपने बहुत मुहतात रहना है। क्योंकि जब आप कोई नया काम शुरू करते हैं, नया कारोबार शुरू करते हैं, तो पैसे का लेन देन तो आप करेंगे। तो लेन देन में आपने बहुत मुहतात रहना है। कोई डॉक्यूमेंटेशन करनी है, उसकी कॉपीज रखें, उसके दवा रखें, ताकि आने वाले दिनों में कोई ऐसा मसला ना हो। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लेकर आए, बरकतें लेकर आए, खुशियां लेकर आए, खुशहालियां लेकर आए। अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियां दूर कर दे। अल्लाह आपको हासबीन के हसद से बचाए। अल्लाह आपको बुरी नजरों से बचाए। अल्लाह आपकी जिंदगियों में बरकतें लाए। अल्लाह आपको खुश रखे, खुशियां तकसीम करने की तौफीक भी दे। जाते जाते वीडियो को लाइक